लीडर का डिफाइनिंग रोल क्या है कि वो नफाक से हट के इत्तेफाक पे लोगों को इकट्ठा करता है, मंजिल मकसूद तक पहुंचने में उनकी मदद करता है। ही बिकम्स द बीकन ऑफ होप, गाइडिंग लाइट बनता है उस सबके लिए, बिकॉज न सिर्फ उसमें करेज होती है, गैर मुतजलजल होता है वो अपने इरादों में, वो बेसिकली विजन रखता है। कोई भी फॉलोअर ऐसे लीडर के साथ नहीं खड़ा रहना चाहेगा जिसके अंदर हौसले की कमी है। हमें अपने इस नौजवान तबके को इस तरह ट्रेन करना है कि फैसला करने की कुव्वत होनी चाहिए तुम्हें। मैं हूं शाहिद अफरीदी, आप मेरा चैनल देख रहे हैं पावर टॉक्स, जहां पे बात करेंगे हम आज ग्रोथ की, डेवलपमेंट की, जहन की वसत की। और उसमें हमारा उन्वान है लीडरशिप, लीडरशिप ट्रेट्स, लीडरशिप एट्रीब्यूट्स। देखिए, पाकिस्तान का जो नौजवान है, तकरीबन 30 साल से कम के नौजवान, दैट कंप्राइजेस 64% ऑफ द एंटायर पॉपुलेशन। देखिए, इतनी बड़ी तादाद है। तो फ्यूचर का जो लीडर इमर्ज करेगा वो इन्हीं में से होना चाहिए। हमें अपने नौजवान को, अपने आप को इस तरह ट्रेन करना चाहिए कि वो हर मैदान में लीडरशिप का रोल प्ले कर सके, चाहे वो सियासत का मैदान है, तिब का है, लॉ का है, खेल का है, किसी भी किस्म का मैदान है, ताकि वो दुनिया में लीडरशिप रोल में उस पे आ सके। ठीक है? तो उसके लिए सबसे बड़ी ज़रूरी चीज़ है कि आखिर उसके एट्रीब्यूट्स क्या हैं, उसके डिफाइनिंग प्रिंसिपल्स क्या हैं, क्या होना चाहिए एक लीडर में। लेकिन उससे भी पहले एक और चीज़ है कि इसकी ज़रूरत क्या है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, एक वाक़या सुनाता हूँ। एक दफ़ा 4 अफ़राद एक सफ़र पे जा रहे थे। उसमें एक अरब था, एक तुर्क था, एक फ़ारसी और एक यूनानी। रास्ते में इनको एक सिक्का मिलता है और वो कहते हैं कि इससे हम ग्रेप्स खरीदते हैं। ठीक है? तो वो बात को इस तरह शुरू करते हैं कि अरब कहता है कि मुझे अनाब चाहिए, फ़ारसी वाला कहता है मुझे अंगूर चाहिए, और तुर्क कहते हैं मुझे उज़म चाहिए, यूनानी कहते हैं मुझे स्टेफ़ेलियन चाहिए। अब सब के सब अंगूर ही माँग रहे थे, ग्रेप्स यानी कि। लेकिन उनकी ज़बान डिफरेंट थी। दे कुड नॉट कम्युनिकेट विद ईच अदर प्रॉपर्ली। दे कुड नॉट कन्वर्स, फ्रीक्वेंसी डिफरेंट थी। तो वाइज़ शख्स, इस वक़्त एक लीडर आता है। वो कहता है मुझे सिक्का दो, मैं इसी सिक्के में तुम सबको तुम्हारी मर्ज़ी की चीज़ें ला दूँगा। तो वो जाता है और ग्रेप्स खरीद के ले आता है, अंगूर उनको दे देता है। तो यहाँ पे ये क्या है? ये हमारे अकायद हैं, हमारे रिवायात हैं, हमारे हमारे मुख्तलिफ किस्म की रिजिड थॉट्स हैं, जो कि हमारे अंदर तफ़रका पैदा करती हैं, नफ़ाक पैदा करती हैं, हमें इत्तेफाक से दूर करती हैं। लीडर का डिफाइनिंग रोल क्या है कि वो नफ़ाक से हट के इत्तेफाक पे लोगों को इकट्ठा करता है, मंजिल मकसूद तक पहुंचने में उनकी मदद करता है। ही बिकम्स द बीकन ऑफ होप, गाइडिंग लाइट बनता है उस सबके लिए, बिकॉज न सिर्फ उसमें करेज होती है, गैर मुतजलजल होता है वो अपने इरादों में, वो बेसिकली विजन रखता है, जो सबसे डिफाइनिंग प्रिंसिपल है लीडर का, जो लीडर को अपार्ट करता है बाकी सबसे, कि उसका विजन होता है। ही कैन फोरकास्ट द फ्यूचर। वो देख सकता है दूर, जो कि बाकी नहीं देख सकते हैं। उसको कम्युनिकेशन का अदराक होता है, वो फ्रीक्वेंसी पकड़ सकता है। तो जिस शख्स में फ्रीक्वेंसी, कम्युनिकेशन, विजनरी उसका एक नज़र ना हो, तो वो समझना चाहिए कि उसके अपने अंदर बहुत बेहतरी लाने की ज़रूरत है। देखिए, लीडरशिप के एट्रीब्यूट्स क्या होने चाहिए? सबसे पहले तो उसके अंदर एक गैर मुतज़लज़ल जुर्रत और करेज होनी चाहिए। ठीक है? उसके अंदर स्टेडफास्टनेस होनी चाहिए। जिस बात पे वो खड़ा हो गया है, तो उसके अंदर फिर अनफ्लिंचिंग फेथ हो कि मैं अभी इस मकसद पे यहाँ पे खड़ा रहूँ। तो ये बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी फॉलोअर ऐसे लीडर के साथ नहीं खड़ा रहना चाहेगा जिसके अंदर हौसले की कमी है। फिर दूसरी चीज़ कि उसको अपने ऊपर काबू होना चाहिए। जो शख्स अपने ऊपर काबू नहीं रख सकता, वो दूसरों के ऊपर, अपने फॉलोअर्स के ऊपर, अपने पैरोकारों के ऊपर कभी भी काबू नहीं रख सकता, उनको कभी भी कंट्रोल नहीं कर सकता, उनको कभी भी रास्ता नहीं दिखा सकता। फिर डेफिनेटनेस ऑफ डिसीजन होना चाहिए। जो भी डिसीजन आपने लिया है, आपको उस पे खड़ा रहना पड़ेगा। डिसीजन आपके अंदर फौरी लेने की कुव्वत होनी चाहिए। इंस्टेंट डिसीजन आपको लेना चाहिए। हमें अपने इस नौजवान तबके को इस तरह ट्रेन करना है कि फैसला करने की कुव्वत होनी चाहिए तुम्हारे। एक फैसला फ़ौरन लो। अगर चेंज करना पड़े, अव्वल तो चेंज करना नहीं चाहिए। लेकिन अगर ज़रूरत हो, ऐसे हालात आ जाएँ जिसमें आपको अपने फैसले में तब्दीली करनी पड़े, तो देन गो वेरी स्लो। दुनिया की जितनी बड़ी सीईओज़ हैं, उनमें ये कॉमन ट्रेड थी। ठीक है? जैसे कि जैक वेल्च,
ٹھیک ہے؟ اور بڑے سے ان میں ایک بات کامن تھی کہ ڈیسیجن فوراً لیتے تھے، چینج کرتے ہوئے بہت ٹائم لیتے تھے۔ اس سے یہ میسج بھی پوری کمپنی میں، انٹرپرائز میں یا وہ اس قوم میں جاتا ہے کہ یہ لیڈر ہے جو فیصلہ ایک دفعہ لے لے گا پھر آسانی سے نہیں بدلے گا۔ پھر دوسرا کیا ہے؟ ڈیفینیٹنس آف پلانس۔ جو اہداف آپ نے اپنے لیے مقرر کیے ہیں، آپ کو ان پہ اعتماد ہونا چاہیے، کیونکہ جو لیڈر قیاس آرائیوں پہ چلتا ہے اس کے فالوورز اس پہ کبھی بھی ٹرسٹ نہیں کرتے۔ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کا کوئی کلیئر ڈیفائننگ اسٹریٹجی نہیں ہے اہداف تک پہنچنے کے لیے، اپنے آبجیکٹیوز کو اچیو کرنے کے لیے اس کے پاس کوئی ریئل کانکریٹ اسٹیپ بائی اسٹیپ پلانز نہیں ہیں، تو اس پہ وہ ٹرسٹ کھو دیتے ہیں۔ پھر جو لیڈر ہے اس کو سب سے زیادہ کام کرنے کی عادت ہونی چاہیے۔ He should be the last man to sleep۔ وہ آخری شخص ہوتا ہے جہاز کو چھوڑنے والا۔ Captain of the ship is the last person to leave the ship because وہ سب سے زیادہ کام کرنے کی عادت ہونی چاہیے، اس کو سب سے زیادہ معاوضے کے بغیر کام کرنے کی عادت ہونی چاہیے۔ پھر he should be a pleasing personality۔ وہ ماسٹری ہونی چاہیے ڈیٹیلز کو سمجھنے کی، ٹھیک ہے؟ اس کے اندر وہ ایبلٹی ہونی چاہیے کہ میں اپنے آپ کو مائنیوٹ ڈیٹیلز کو سمجھتے ہوئے ان میں سٹک نہ ہو جاؤں، اور اونچی نظر، ویژنری نظر میری ہونی چاہیے۔ پھر اس کو مکمل ذمہ داری اٹھانے کی عادت ہونی چاہیے اپنی ناکامی کی صورت پہ بھی۔ اگر ہمیں اسمال ٹیمپرری ڈیفیٹس ہوتی ہیں پھر دین وی شوڈ، ہم جس کو لیڈر تیار کرتے ہیں اس کو یہ احساس دلائیں کہ تمہیں ہی ذمہ داری اٹھانی ہے، جو بھی غلطی ہوگی تمہارے ٹیم کے پلان میں یا ان کی اکمپلشمنٹ، رسپانسبل تم ہوگے، تمہیں اٹھانی پڑے گی یہ ذمہ داری کیونکہ تم لیڈر ہو، تمہیں اس بات کو سمجھنا ہے۔ پھر تمہیں ایک تعاون کو جو تصور ہے اس کا اطلاق بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جو کانفیڈنس دینا ہے نا ہم نے اپنے یوتھ کو کہ وہ ایک لیڈرشپ رول سنبھالیں، یہ آسان نہیں ہے۔ اصل میں ہم نوجوان طبقے کو جب ہم لیڈرشپ کی اسائن کرتے ہیں تو پھر ہم اس کو وہ کانفیڈنس نہیں دیتے۔ میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں، الیکٹرک کے ایک سی او جیک ویلش، when he was just 27 years old، کیمیکل انجینئر تھے، تو ایک ایکسپیریمنٹ میں وہ جس لیب میں تھے اس کی چھت ہی اڑ گئی، تو اس میں لوگ تو نہیں تھے، ایسے بچ کے، لیکن جب اس نے دیکھا کہ یہ ہو رہا ہے تو اپنے جو اس کے ہائر ہیڈ کوارٹر میں تھا اس کو انہوں نے وہاں پہ بلایا، تو یہ بڑی پریشانی کے عالم میں وہاں سے نکلا کہ ابھی تک میرے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوگا۔ ذہنی طور سے تیار تھا کہ میں فائر تو میں ہوں گا لیکن شاید پتہ نہیں اور کیا ہوگا میرے خلاف۔ تو جب وہاں پہ گیا، چارلی which was his boss، the top CEO of General Electric، اس نے اس کو کہا کہ اٹس اوکے، کوئی بات نہیں، لیکن یہ ہوا کیسے، یہ وہ بات ختم ہوگی۔ جیک ویلش کہتا ہے جو لیسن میں نے وہاں سے سیکھا نا اس کی وجہ سے میں دنیا کا نمبر 1 سی او بناؤں۔ وہی جنرل الیکٹرکس جو کہ 1980 میں صرف $14 بلین کی ایک کمپنی تھی، وہ 2001 میں $490 بلین کی دنیا کی سب سے امیر ترین کمپنی بن گئی۔ تو جیک ویلش کہتا ہے میں ایک شاندار کامیاب لیڈر کیسے بنا، اس اعتماد کی وجہ سے جو کہ اس وقت میرے سی ای او نے، چارلی، اس نے مجھ پہ یہ پلیس کیا اور مجھے احساس دلایا کہ اگر میں نے اس کمپنی کو ترقی دینی ہے تو اس طرح کے نقصانات ڈزنٹ میٹر، اور ہم آگے بڑھنے کے لیے ہم ایک دوسرے کے جو تعاون کا جو تصور ہے اس کو کیسے انٹیگریٹ کرنا ہے اور ایک بہترین ٹیم بنانی ہے۔ تو یہ جو سارے ہم نے ایٹریبیوٹ ڈسکس کیے ہیں، اس سے اور بھی مختلف ہیں، لیکن یہ تو میں نے سرسری آپ کے سامنے کچھ لیڈرشپ کے حوالے سے ڈیفائننگ اور امپورٹنٹ چیزیں ڈسکس کی۔ اس پہ اور بھی کافی بحث ہو سکتی ہے، لیکن آئی ہوپ دیٹ ڈسکشن واز یوزفل۔ آپ کو اس سے فائدہ ہوا ہوگا۔ اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کرتے رہیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ السلام علیکم۔